नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ बहुत ही खूबसूरत अमल है, रब्बे सानी के हवाले से है, जिसके हवाले से गौसे पाक दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने बतलाया कि रब्बे सानी के चांद को देखकर अगर आप अल्लाह ताला का सिर्फ एक नाम पढ़ लेते हैं तो किस तरह से ये दुनिया जो है वो आप पर अल्लाह ताला दुनिया के खजानों को, दुनिया की मेहरबानियों को आप पर खोलते हैं, आपकी हाजात को पूरा फरमाते हैं। दुनिया आपके पास जलील होकर आती है, दुनिया आपके कदमों में अल्लाह ताला डाल देते हैं, आपकी हर परेशानी को अल्लाह ताला खत्म फरमाते हैं। कैसा ही मुश्किल काम क्यों ना हो अल्लाह ताला उसको हल फरमा देते हैं। बहुत ही प्यारा सा अल्लाह ताला का नाम है, इंशाअल्लाह ताला ये इसमें आजम भी है। गौसे पाक दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि जो भी इसके जरिया से अल्लाह ताला से तलब करता है तो अल्लाह ताला उसको जरूर इनायत फरमाते हैं, जरूर उस पर करम नवाजी फरमाते हैं। तो रब्बे सानी के चांद को देख कर आपने ये अमल करना है। इंशाअल्लाह ताला इससे आपको क्या क्या फायदे हासिल होंगे और इसके साथ एक शर्त भी खास की गई है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से ली गई है। तो इंशाअल्लाह ताला वो भी आप इस शर्त को भी मलहूज़े खातिर रखते हुए इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसका फायदा जरूर हासिल होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है वो रब्बे सानी के चांद को देखकर आपने अल्लाह ताला के एक नाम को पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये अल्लाह ताला का जो इस्मे आजम है, ये अल्लाह ताला का जो एक नाम है ये इस्मे आजम है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो भी शख्स अल्लाह ताला के इस्मे आजम के जरिया से दुआ मांगता है, तो जो भी अल्लाह के इस्मे आजम के जरिए से अल्लाह ताला को पुकारता है तो अल्लाह ताला इसको वो चीज अता फरमा देते हैं। यह अबू दाऊद शरीफ और तिरमिजी शरीफ की हदीस है। तो इंशाअल्लाह ये आज का जो अल्लाह ताला का नाम है ये इस्मे आजम है। इसके हवाले से मुतादिद हदीस मुबारक भी मौजूद है। कुरान करीम में जहाँ भी इस नाम को जिक्र किया गया है तो वहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का इस्मे आजम इसमें पोशीदा है और ज्यादातर वहाँ पर यही नाम अल्लाह ताला का जो वो जिक्र किया गया। जो भी रब्बे सानी के चांद को देखकर ये अमल करता है तो अल्लाह ताला के इस नाम को पढ़ लेता है, अल्लाह ताला के इस नाम को हरफे निदा के साथ जो कि या है, या के साथ इसको खास करके अल्लाह ताला की इस नाम से अल्लाह ताला को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसको अपनी जात पर यकीन नसीब फरमाते हैं। और सबसे बड़ी चीज ही यकीन है। जिस शख्स को यकीन ना हो कि उसकी परेशानियां खत्म होंगी, उसकी मुश्किलात हल होंगी, तो वो कभी भी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। लेकिन जो शख्स ये यकीन रखता है कि मैं अल्लाह की जात को पुकार रहा हूँ और इसके जरिए से मेरी मदद होगी, तो अल्लाह ताला उसको जरूर अता फरमाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला इंसान के साथ वही मामला करते हैं जैसा कि वो अल्लाह ताला से गुमान रखता है। तो इंशाल्लाह सबसे पहला फायदा जो इसको हासिल होगा वो ये होगा कि उसको अल्लाह की जात पर यकीन उसका कायम हो जाएगा। और या हरफे निदा है, जब अल्लाह ताला के किसी भी नाम के साथ या का लफ्ज खास कर लिया जाता है तो इसका मतलब होता है पुकारना। ए जब आप दुनिया में भी किसी शख्स को पुकारते हैं, बार बार पुकारते हैं, तो वो कभी मुड़कर आपकी तरफ देख ही लेता है। इसी तरह से जब आप अल्लाह ताला को अल्लाह ताला की सिफते निदा के साथ करके खास करके पुकारते हैं तो अल्लाह ताला जरूर आपकी तरफ मुड़कर देखते हैं, आपको आपके उस सवाल पर अल्लाह ताला आपको जरूर इनायत फरमाते हैं। तो आपने अल्लाह ताला को हरफे निदा के साथ आपने खास करके ये अमल आपने करना है रब्बे सानी का चांद देखकर। इंशाअल्लाह ताला जिस भी मकसद के लिए, ख्वाह कैसा ही मुश्किल मकसद क्यों नहीं होगा, अल्लाह के हुक्म से आपको वो हासिल हो जाएगा। अगर किसी ऐसे बीमार पर अगर आप इसको पढ़ लें, पढ़कर देख कर चांद को आप कर लें तो इंशाअल्लाह ताला वो बीमार भी शिफायाब हो जाएगा। अगर आप इसको इस वजह से कर रहे हैं कि कोई ऐसा इंसान है जिस पर आसेब है, कोई असरात है, जादू है, बंदिश है, किसी भी वजह से कारोबार के हवाले से परेशान है, तो इंशाअल्लाह ताला उसके तमाम तर मसाइल को अल्लाह ताला हल फरमाएंगे। और इंशाअल्लाह इसके अमल को करने वाले का ईमान अल्लाह ताला जो है वो सल्ब नहीं फरमाएंगे, शैतान के शर से उसको महफूज फरमाएंगे। इसके दिल में ईमान होगा, अल्लाह ताला की मार्फत इसको नसीब होगी। अल्लाह ताला से जो भी चीज इसको पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से मांगेगा, अल्लाह ताला इसको वो अता फरमा देंगे। क्योंकि गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि या अल्लाहु समद जो है ये अल्लाह ताला का इस्मे आजम है। या अल्लाहु जो है वो अल्लाह ताला का ऐसा नाम है जो हकीकी नाम है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने खुद को अल्लाह ही कहकर पुकारा, मुतअद्दिद मकामात पर अल्लाह ही कहकर पुकारा है। और इसी आयत के ज़मन में जब जहाँ जहाँ पर भी अल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल
استعمال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کو اسم اعظم بتلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ذریعے سے جب بھی اللہ سے مانگا جائے گا اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائیں گے۔ اب وہ شرط جو اس کے ساتھ خاص ہے، رب ثانی کے چاند کو دیکھ کر آپ نے یہ پڑھنا ہے، لیکن اس کے ساتھ شرط کیا خاص ہے وہ ایک حدیث مبارکہ سے میں آپ سے ذکر کروں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص بھی آخرت کی نیت سے کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں اور اس کے دل کو غنا سے بھر دیتے ہیں اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے۔ اور جو شخص دنیا کی نیت کرتا ہے، دنیا کی نیت سے عمل کو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو اس پر بڑھا دیتے ہیں اور اس کا فقر اس کی نگاہوں کے سامنے کر دیتے ہیں اور دنیا اس کو اتنی ہی ملتی ہے جتنی کہ اس کے نصیب میں لکھ دی گئی ہوتی ہے۔ لیکن اگر کوئی انسان اس نیت سے عمل کرتا ہے کہ اس کا مقصد جو ہے میرا عمل کرنے کا مقصد جو ہے وہ اللہ کی رضا کو حاصل کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کرنا ہے، اس کے ذریعہ سے اپنی آخرت کو سنوارنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور فرما کر اس کو غنا عنایت فرماتے ہیں اور یہ پوری دنیا اس کے قدموں میں اللہ تعالیٰ ڈھیر فرما دیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اللہ کی محبت کی خاطر یا اللہ الصمد کو محبت الہی کی وجہ سے آپ نے ذکر کرنا ہے اور اس میں شک ہرگز نہیں کرنا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو صدیقین میں شمار فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی امیدوں سے بڑھ کر عنایت فرمائیں گے۔ اتنا اللہ تعالیٰ آپ کو عنایت فرمائیں گے کہ آپ کی سوچ بھی وہاں تک نہیں جا سکتی جتنا اللہ تعالیٰ آپ کو عنایت فرمائیں گے، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے تم لوگوں پر صرف دو باتوں کا خطرہ ہے، لمبی امیدیں اور خواہشات کی اتباع، کیونکہ لمبی امیدیں آخرت کو بھلا دیتی ہیں اور خواہشات کی اتباع جو ہے وہ حق سے روکتی ہیں۔ تو اسی لیے جب بھی کوئی عمل کیا جائے تو اس کو اللہ تعالیٰ کے لیے ہی کیا جائے، اس وجہ سے نہ کیا جائے کہ میں اس کے ذریعہ سے دنیا کو حاصل کرنا چاہتا ہوں یا دنیا کی کسی مراد کو حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کا مقصد اول جو ہے کسی بھی وظیفہ کو کرنا وہ اللہ کی رضا حاصل کرنا ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات کو جو ہے وہ جاننا ہو، پہچاننا ہو، اللہ کے آگے گڑ گڑانا ہو، اللہ سے آخرت کا سوال کرنا ہو۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس نیت سے اپنے اعمال کو کرنا شروع کریں گے تو آپ کو پھر کسی بھی چیز کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ جو بھی انسان اللہ تعالیٰ کے لیے کسی عمل کو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ لے لیتے ہیں اس شخص کو کہ اس کا ذمہ جو ہے وہ میرے سر ہے۔ انشاءاللہ اس کے دنیاوی معاملات میں بھی اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے اور اس کی آخرت میں بھی اس کو اعلیٰ اور بدرجہ اولا اللہ تعالیٰ اس کو مقام عطا فرمائیں گے، ایسا مقام کہ کسی اور کو ایسا عطا نہ ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ شیطان کے شر سے بھی حفاظت میں رہے گا، کیونکہ جو بھی اللہ پر توکل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بے حساب جو وہ نوازتے ہیں، دنیا بھی اس کو یاد رکھتی ہے اور دنیا سے چلا بھی جائے تب بھی اس کا نام جو ہے وہ اس دنیا میں لیا جاتا ہے۔ بہت سی ہستیاں ایسی ہیں جو آج کئی سو سال پہلے گزر گئیں لیکن اللہ کے لیے جئیں اور اللہ ہی کے لیے مری، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ناموں کو زندہ رکھا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے صحابہ کرام تک، آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اولیاء کرام تک، تابعین، تبع تابعین تک، ولی اللہ، غوث، قطب، ابدال، قلندروں تک، جنہوں نے بھی اللہ کی خاطر زندگی کو گزارا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ رکھا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کو اللہ کے ناموں سے جب پکاریں تو آپ نے اسی طرح سے پکارنا ہے کہ اللہ پاک میں تیرے لیے ہی پکارا ہوں، اور آپ نے رب الثانی کے چاند کو دیکھ کر یا اللہ الصمد کو آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے جو بھی طلب کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا کریں گے، تو ضرور اس پر عمل کیجئے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔